बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान और इसराइल एक दफ़ा फिर आमने सामने आ गए हैं। इसराइली वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट का कहना है कि ईरान का जौहरी प्रोग्राम अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। ईरान ने तमाम सुर्ख लकीरें अबूर कर ली हैं। अब इसराइल ईरान को भारी हथियारों के साथ जवाब देगा, जबकि चीन का कहना है कि इसराइल और अमेरिका ईरान के खिलाफ कोई भी जारहाना कदम उठाने से बाज रहें। कोई भी गलत कदम मशरिक़ वुस्ता में बड़ी जंग के शोले भड़का सकता है। दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल के दरमियान ईरान के जौहरी प्रोग्राम को लेकर खुफिया मीटिंग की गई है, जिसमें प्लान बी तरतीब दिया गया है। वो प्लान बी क्या है? ईरानी सुप्रीम लीडर का नया ऐलान क्या सामने आया है? इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, इसराइली वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट ने कहा है कि ईरान ने अपने जौहरी प्रोग्राम में तमाम सुर्ख लकीरें अबूर कर ली हैं। उन्होंने इस अज़म का इजहार किया है कि इसराइल ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं देगा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अपनी पहली तकरीर में बेनेट ने कहा कि ईरान ने मशरिक़ वुस्ता में जौहरी छतरी तले गलबा हासिल करने की कोशिश की है। इसकी जौहरी सरगर्मियों को रोकने के लिए मजीद ठोस और मरबूत बैनुल अक़वामी कोशिशों की ज़रूरत है। लेकिन उन्होंने इसराइल की जानिब से ईरान के खिलाफ अपने तौर पर कार्रवाई के इम्कानात का भी इशारा दिया है। सिहूनी रियासत के लीडर माजी में भी ईरान के खिलाफ कार्रवाई की बार बार धमकियां देते रहे हैं। बेनेट का कहना था कि ईरान का जौहरी प्रोग्राम फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुका है। इसने हमारी रवादारी भी मुतासिर की है। महज अल्फाज से सेंट्रीफ्यूजिस की हरकत को नहीं रोका जा सकता है। इंतहाई दाएं बाजू के सियासतदान नफ्ताली बेनेट जून में इसराइल के वजीर आज़म मुंतखब हुए थे और इंतहा पसंद बनियामीन नेतन्याहू के 12 साला इक़्तिदार का खात्मा हो गया था। बेनेट अब ये चाहते हैं कि अमेरिकी सदर जो बाइडन इसराइल के इलाकाई दुश्मन ईरान के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करें। वो 2015 में ईरान से तयशुदा जौहरी समझौते की बहाली के लिए नई अमरीकी इंतजामिया के कोशिशों के भी मुखालिफ हैं। बाइडन के पेशरो सदर डोनाल्ड ट्रंप 2018 में इस समझौते से दस्तबरदार हो गए थे। वियना में अमेरिका और ईरान के दरमियान इस जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए गुज़श्ता 3 माह से बिलवास्ता मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार हैं। दोनों मुल्कों के हुक्काम के दरमियान अप्रैल से जून तक बिलवास्ता मुज़ाकरात हुए थे, लेकिन उनमें दो तरफा इख्तलाफी उमूर तय नहीं हो सके थे। अब अमेरिका ईरान के नए सख्त गिर सदर इब्राहिम रईसी के अगले इकदाम का मुंतजिर है। नफ्ताली बेनेट ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 76वें इजलास में अपने पेशरो नेतन्याहू के मुकाबले में कम सख्त और तुर्श रवैया इख्तियार किया है। नेतन्याहू अक्सर आलमी फोरमों पर ईरान के खिलाफ अपने इल्जामात को ड्रामाई शक्ल देने के लिए बसरी आलात पर इन्हिसार करते थे। उनके तर्ज अमल को नाक़दीन एक सियासी स्टंट करार देते थे और उन्हें तंज का निशाना बनाते रहते थे। लेकिन बेनेट का भी नेतन्याहू की तरह बिलइसरार कहना था कि ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोकने के लिए हर मुमकिन इकदाम किया जाएगा, क्योंकि इसराइल एक जौहरी ईरान को अपने वजूद के लिए खतरा समझता है, जबकि ईरान मुसलसल इस बात की तरदीद करता चला आ रहा है कि वो जौहरी बम बनाना चाहता है। उसका कहना है कि उसका जौहरी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है। उन्होंने कहा है कि ईरान का जौहरी हथियारों का प्रोग्राम एक नाजुक मकाम पर है। इसने तमाम सुर्ख लकीरें अबूर कर ली हैं। इसने जौहरी तवानाई के आलमी इदारे के मुआयने को नज़रअंदाज कर दिया है और अब वो उससे दूर हट रहा है। दूसरी जानिब इसराइली अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल की वेबसाइट के मुताबिक रवां माह के दौरान में अमरीकी और इसराइली कौमी सलामती के जिम्मेदारान का एक इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में ये बात ज़ेर बहस आई कि अगर ईरान जौहरी मुआहदे की तरफ वापस ना आया तो ऐसी सूरत में क्या किया जाना चाहिए।
ویب سائٹ نے بتایا کہ مذکورہ خفیہ بات چیت میں غیر مقررہ پلان بی پر توجہ مرکوز رہی۔ اسرائیلی ذمہ داران کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ رواں سال جون میں نفتالی بینٹ اور نئی اسرائیلی حکومت کے اقتدار سنبھالنے کے بعد خصوصی دو طرفہ تذیوراتی گروپ کا یہ پہلا اجلاس تھا۔ اس گروپ کا مقصد ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے لیے دونوں ممالک کے بیچ تعاون ہے۔ امریکی ویب سائٹ ایکسیوس بھی تصدیق کر چکی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تقریباً 2 ہفتے قبل خفیہ بات چیت ہوئی ہے۔ بات چیت میں پلان بی زیر بحث آیا، جو جوہری مذاکرات کے دوبارہ شروع نہ ہونے کی صورت میں ممکنہ طور پر نافذ ہوگا۔ امریکی ویب سائٹ کے مطابق مذکورہ خصوصی اجلاس ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہوا۔ اجلاس کی قیادت امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان اور ان کے اسرائیلی ہم منصب یول ہولات نے کی۔ دوسری جانب امریکی اسرائیلی بحریہ کے حال ہی میں ریٹائر ہونے والے کمانڈر ایلی شارویت نے انکشاف کیا ہے کہ ان کے ملک نے بحر احمر میں اپنی سرگرمیوں میں بڑے پیمانے پر اضافہ کر دیا ہے۔ اس کا مقصد اسرائیلی بحری کارگو کے لیے بڑھتے ہوئے ایرانی خطرات کا سامنا کرنا ہے۔ امریکی خبر رساں ایجنسی کو دیے گئے انٹرویو میں شارویت نے کہا کہ اسرائیل کے اقتصادی اور سیکیورٹی مفادات کے تحفظ کے واسطے اسرائیلی بحریہ ضرورت پڑنے پر کہیں بھی ضرب لگانے کی قوت رکھتی ہے۔ گزشتہ عرصے کے دوران میں مغربی رپورٹوں میں انکشاف کیا گیا کہ 2019 سے تہران اور تل ابیب کے درمیان تیزی سے بڑھتی غیر اعلانیہ بحری جنگ کے دوران میں تقریباً 20 بحری جہازوں کو نشانہ بنایا گیا۔ فارس نیوز ایجنسی کے مطابق چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان لی جیان یو نے پریس کانفرنس کے دوران صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین نے ہمیشہ اس موقف پر زور دیا ہے کہ تمام فریقوں کی جانب سے بور جام معاہدے پر مکمل اور بھرپور عمل درآمد سب کے فائدے میں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اور اسرائیل دو ایسے فریق ہیں جنہوں نے ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق نئی کشیدگی کا آغاز کیا ہے۔ ایران کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ پر مبنی اپنی غلط پالیسیوں کا امریکہ ازالہ کرے۔ امریکہ ایران کے خلاف عائد تمام پابندیاں ختم کر دے اور جلد از جلد مذاکرات آگے بڑھانے کے لیے مؤثر اقدامات انجام دے۔ لی جیان یو نے کہا کہ چین تمام فریقوں سے تعاون جاری رکھے گا اور ایران کے ساتھ جوہری معاہدے کو اپنے اصلی راستے پر واپس لانے کے لیے کسی بھی کوشش سے دریغ نہیں کرے گا۔ ناظرین اکرام، دوسری طرف امریکی صدر جو بائیڈن اور ان کی کابینہ کے دیگر افراد واضح کر چکے ہیں کہ وہ بور جام میں اس غرض سے واپس آنے کا ارادہ رکھتے ہیں کہ اسے ایران کے خلاف محدودیتوں کو زیادہ کرنے اور عرصہ دراز تک قائم رکھنے کے لیے استعمال کر سکیں۔ اگرچہ امریکی حکومت شروع سے ہی اس بات پر زور دیتی آئی ہے کہ بور جام میں واپسی کے لیے کوئی شرط پیش نہیں کرنا چاہتی، لیکن اس کے لیے کوئی مؤثر اقدام انجام نہیں دیا۔ امریکی حکام نے ابھی تک اس بارے میں اپنا موقف واضح نہیں کیا کہ اگر مستقبل میں بھی ایران کے میزائل پروگرام اور دیگر موضوعات کے بارے میں مذاکرات ممکن نہ ہوئے تب بھی وہ بور جام میں واپس آئیں گے یا نہیں۔ اب تک سامنے آنے والے شواہد سے معلوم ہوتا ہے کہ امریکہ نے بور جام میں واپسی کو ایران کی جانب سے مستقبل میں دیگر موضوعات پر مذاکرات انجام دینے کے وعدے سے مشروط کر رکھا ہے۔ حال ہی میں اسلامی جمہوریہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای نے بور جام معاہدے سے متعلق امریکی پالیسیوں اور اقدامات کے بارے میں کہا کہ امریکی حکمران پابندیاں ختم کرنے کے زبانی وعدے تو دیتے ہیں لیکن ان پر عمل پیرا نہیں ہوئے اور نہ ہی ہوں گے۔ مزید برآں وہ یہ شرط بھی لگا رہے ہیں کہ اس معاہدے میں یہ بات بھی شامل کر لی جائے گی کہ مستقبل میں بعض دیگر ایشوز پر بھی بات چیت کی جائے گی، اور اگر ایسا نہ کیا تو ہم معاہدہ نہیں کریں گے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے سپریم لیڈر نے مزید کہا کہ وہ معاہدے میں اس بات کو شامل کر کے بور جام معاہدے ہمارے میزائل پروگرام اور خطے میں ہماری سرگرمیوں میں مداخلت کا بہانہ فراہم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ایران ان موضوعات پر بات چیت کرنے سے انکار کر دے تو وہ یہ شور مچا سکیں کہ ایران نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ ای نے اسرائیل کو بھی وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل نے کسی بھی ممکنہ جارحیت کی طرف قدم اٹھایا
تو ایران اس کا منہ توڑ جواب دینے سے گریز نہیں کرے گا۔